जो तफ्तीश करनी है, मैं बेगुनाह हूं, मैंने कुछ नहीं किया, मैं आके अपने आप को पेश कर दूंगा। मैं नहीं कहता कि तीफी भट्ट गुनाहगार है, मैं नहीं कहता कि तीफी भट्ट बेगुनाह है। आपको 2 साल 10 साल 20 साल जितनी भी सजा सुनाएगी अदालत, जो सजा सुनाएगी उसके बाद फिर मुजरिम होगा। किसी के पास ये पैसे हो, उसकी सबसे बड़ी ख्वाहिश होती है कि यार मेरे पास इतना पैसा है, मैं जिंदगी एंजॉय करूं, मैं अपने बच्चों को एंजॉय कराऊं। एक बड़ा नुकसान हुआ है, मैं समझता हूं कि ना सिर्फ गुड ट्रांसपोर्ट के अंदर बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी एक बड़ा नुकसान हुआ है। और का कोर्ट कानून, और उसके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है राना साहब, एविडेंस। देखिए, मेरे लिए खुद भी ये जो वीडियो बयान मैंने देखा है, सुना है, ये मेरे लिए भी ये क्वेश्चंस हैं। लेकिन ये जो तीफी भट्ट साहब का जो वीडियो बयान आया ना राना साहब, इसकी मेरे नज़दीक कोई वैल्यू नहीं है। उसके बाप दादा का जो बिजनेस है वो इतना वसी बिजनेस है, इतना चल रहा है। व्यूअर्स, वीडियो पर आने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और बेल आइकन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं न्यूज़ टीवी, मैं हूं आपका होस्ट राना दिलशाद। नाज़रीन, गुज़िश्ता 24 दिनों में अमीर बलाज मर्डर केस सोशल मीडिया पर टॉप ट्रेंड है। हर कोई इसके बारे में जानना चाहता है, सुनना चाहता है। हमारे साथ मौजूद है सीनियर कोर्ट रिपोर्टर शादाब रियाज साहब, हम इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। खैरियत से? कैसे हैं? ठीक ठाक है अल्लाह का साथ। पुलिस तहकीकात जो थी मुकम्मल होने को थी, रेड वारंट की बातें हो रही थी, इंटरपोल की बातें हो रही थी। इसी दौरान तीफी भट्ट का एक 30 मिनट का वीडियो बयान आ जाता है कि मैंने कुछ नहीं किया। देखिए राना साहब, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। उसमें जो आपका वीडियो का बयान है या जो भी आपका तहरीरी बयान भी हो, आप किसी दूसरे मुल्क में बैठे हैं, यहाँ पर पुलिस आपको तलाश कर रही है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। वो आके यहाँ पर जो हमारी JIT बनी हुई है उसके सामने आए, पेश हों, सरेंडर करें, और उसके बाद अगर वो ये बयान देते हैं तो फिर उसमें इनके बयान की हद तक ये बात लिखी जाएगी। जो पुलिस के पास एविडेंस है या जो पुलिस एविडेंस कलेक्ट कर रही है, वो तो अपना प्रोसीजर जारी रखेगी, वो तो अपना काम जारी रखेगी और वो एविडेंस कलेक्ट करेगी, और फिर वो अल्टीमेटली जो है वो कोर्ट ऑफ लॉ जो है उसमें जो ट्रायल कोर्ट है वहाँ पर लेके जाएगी। लेकिन ये जो तीफी भट्ट साहब का जो वीडियो बयान आया ना राना साहब, इसकी मेरे नज़दीक कोई वैल्यू नहीं है। ये कैसे ही है कि जैसे आप कंटेनर पे खड़े होके किसी पर जैसे इल्ज़ामात लगवा दिए या किसी ने कह दिया कि भी मैं बेगुनाह हूँ। आपने अपनी बेगुनाही साबित करनी है पुलिस के पास, आपने अपनी बेगुनाही साबित करनी है अदालत के पास। अब जो तमाम इन्वेस्टिगेशन जो है वो जब कंप्लीट होगी, चालान इसका अदालत में पेश किया जाएगा। पहले तो यह है कि यही बयान अगर तीफी भट्ट साहब आके पुलिस की इन्वेस्टिगेशन टीम के सामने दें और वो इसको तहरीर कर लें, लिख लें, फिर वो उसको एविडेंस के साथ मैच करें, जो उनके पास टेलीफोनिक एविडेंस है, जो ह्यूमन इंटेलिजेंस से जो उनके पास चीज़ें आई हैं, अगर वो इन चीज़ें मैच करती हैं तो फिर पुलिस जो तफ्तीश में लिखेगी वो आएगा फिर अदालत के पास। अदालत के सामने जाएंगे तो फिर वो डॉक्यूमेंट्री एविडेंस भी होगा, उसके अंदर इन लोगों की CDRs भी निकाली जाएंगी, वो पेश की जाएंगी, फिर इनकी लोकेशंस निकाली जाएंगी, वो देखी जाएंगी कि मोबाइल की लोकेशन उस वक्त कब थी। इस तरह का चांस मुझे नहीं लगता कि कोई इसमें कोई मिस फायर होगा पुलिस की तरफ से। पुलिस की तरफ से इन्वेस्टिगेशन जो है वो ठीक डायरेक्शन पे जा रही है। मैं नहीं कहता कि तीफी भट्ट गुनाहगार है, मैं नहीं कहता कि तीफी भट्ट बेगुनाह है। ये काम मेरा और आपका नहीं है, ये काम है इन्वेस्टिगेशन का है और फिर अदालत का है। इन्वेस्टिगेशन से भी ज्यादा अदालत का काम है। मुल्जिम होना कोई बुराई नहीं है, असल चीज होती है मुजरिम। के मुल्जिम बहुत से हैं इस वक्त। मुजरिम तब होंगे जब अदालत कहेगी कि हाँ फलां साहब आप बलाज के कत्ल में मुलविस पाए गए हैं, आपके खिलाफ ये सफिशिएंट एविडेंस मौजूद है, आपको 2 साल 10 साल 20 साल जितनी भी सजा सुनाएगी अदालत, जो सजा सुनाएगी उसके बाद फिर मुजरिम होगा। शादाब भाई, ये ऐसे वक्त पर उनका वीडियो बयान आया जब रेड वारंट की बातें हो रही थी, इंटरपोल के जरिए गिरफ्तार करने की बातें हो रही थी और तकरीबन तमाम तैयारी मराहल में थी। ये एक प्लान के तहत इस वक्त ये वीडियो बयान सामने आया। देखिए, मेरे लिए खुद भी ये जो वीडियो बयान मैंने देखा है, सुना है, ये मेरे लिए भी ये क्वेश्चंस हैं कि जब 24 दिन पहले ये वाक़या हुआ था, जैसे भी आप बता रहे थे 24 दिन पहले वाक़या हुआ, उसको एक एक दिन करके गुजरा, उस पे हर दिन तीफी भट्ट साहब पे इल्ज़ाम लगता रहा कि जी ये मुलविस, इसका एहसन शाह से रब्ता, इसका फलां से रब्ता, इसका फलां से रब्ता। अब जब अचानक पुलिस वारंट हासिल करने की कोशिश कर रही है, रेड वारंट गिरफ्तारी का प्लान कर रही है, तो उनका ये बयान आ जाना और फिर सोशल मीडिया पे ये वायरल हो जाना, मैं समझता हूँ कि इसकी एज सच वैल्यू कोई नहीं है। ये तो ये है कि अगर वो आएँ और आके वो उसी बयान में ये कह देते कि जी फलां तारीख को मैं पाकिस्तान आ रहा हूँ, इस फ्लाइट से मैं आ रहा हूँ और मैं आके
اپنے آپ کو جو ہے وہ جو JIT ہے اس کے سامنے میں سرنڈر کروں گا. جو تفتیش کرنی ہے، میں بے گناہ ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا، میں آ کے اپنے آپ کو پیش کر دوں گا. چلے جاتے جا کے ایئرپورٹ پہ، آپ دیکھتے پولیس آتی، ان کو ریسیو کر کے گرفتار کرتی، لے جاتی، وہاں جا کے JIT انویسٹیگیشن کرتی. پھر وہاں وہ یہ کہتے کہ مجھے بڑا افسوس ہے اور میں نے اس بڑے میں تو کیا، اس کی پھر ویلیو ہوتی ہے ان کے بیان کی حد تک. شاداب بھائی، اس کا جو ایک انٹرویو تھا نا کہ میں لڑنا نہیں چاہتا، میں امن چاہتا ہوں، وہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں جہاں پر بھی بچے، بوڑھے، جوان، خواتین ہیں، وہ ان کے دلوں میں گھر کر گئی وہ چیز. بالکل. آپ دیکھیں، سب سے بڑی چیز یہ ہے رانا صاحب کے بالاج کے پاس پیسہ کوئی ایشو نہیں تھا. جیسی ٹھیک ہے نا. اس کے باپ دادا کا جو بزنس ہے وہ اتنا وسیع بزنس ہے، اتنا چل رہا ہے. وہ مجھے یہ بتائیں کہ کون سا ایسا بندہ ہوگا رانا صاحب، اور وہی 31-32 سال کی ایج، یہ کوئی اتنی بڑی ایج بھی نہیں ہے، چھوٹے چھوٹے اس کے بچے ہیں. کون ہوگا جو کہے گا کہ یار میرے پاس دنیا کی ہر چیز موجود ہے، میرے پاس دولت بھی موجود ہے، پیسہ وافر ہے، اولاد ہے ماشاءاللہ، اچھی فیملی ہے، سب کچھ ہے، میں کیوں اس پنگوں میں پڑوں. 2010 میں جب ان کو مرڈر کیا گیا تھا، اس وقت یہ باہر پڑھ رہا تھا. اس کے بعد یہ واپس آیا، پھر آ کے یہاں پر اپنے بزنس میں بزی ہو گیا، سارا بڑا ہوا، سارا اپنا چلتا رہا. اور پھر دشمنی کے خلاف، اور وہ ذرا وہ تھا نا کہ یار وہ کہتا ہے نا، بندہ کہتا ہے کہ یار نکلو اس سے. رانا صاحب آپ دیکھو، کسی کے پاس بھی پیسے ہوں، اس کی سب سے بڑی خواہش ہوتی ہے کہ یار میرے پاس اتنا پیسہ ہے، میں زندگی انجوائے کروں، میں اپنے بچوں کو انجوائے کراؤں، پڑھاؤں لکھاؤں، اچھا انسان بناؤں. اور پھر یہ تو بالاج تو اس معاملے میں بہت ہی کلیئر تھا کہ یار مطلب اس کو دشمنی ورثے میں ملی تھی اور وراثت میں ملی تھی. اور پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ اگر آپ یہ بھی حساب لگائیں گے تو میرا خیال ہے ان بیچاروں کے تو زیادہ مارے گئے ہیں. اور اس بات کی تیفی بٹ نے اپنے ویڈیو بیان میں بھی تصدیق کر دی کہ صلح والے معاملات چل رہے تھے. میری 1.5 سال تک بلاج سے فون پر بات بھی ہوتی رہی، وہ مجھے چچا کے چاچو کہتا تھا، میں اس کو بھتیجا کہتا تھا. پھر اچانک سے وہ فائرنگ والا ایک واقعہ آ جاتا ہے جس سے سب کچھ ملیا میٹ ہو جاتا ہے. بالکل. دیکھیں پھر وہ یہ بات آپ کی اپنی بھی ظاہر ہے، باتیں، ملاقات، یہ ساری چیزیں اسی طرف جا رہی ہیں کہ بالاج اس مائنڈ کا بندہ نہیں تھا. اور پھر جب یہ وقوع ہوا، اب گنز کی بات کر رہے ہیں ہم، تو بالاج کے لیے تو کوئی ایشو نہیں تھا کہ وہ جس سے بڑی مرضی AK-47 لے کے وہاں پہنچے، جس طرح مرضی کرے. لیکن اس نے وہ یہی بات کہ یار لوگوں کے ذہن میں کیا کانسیپٹ آئے گا کہ اس کے جو گن مین سے جو لوگ تھے ان کے پاس بھی پسٹلز تھے، کہ یار میں دہشت پیدا کر دوں بجائے اس کے کہ میرے ساتھ. آپ دیکھیں نا، ایک بندہ جا رہا ہے، اس کے ساتھ کوئی 10-12 رائفلیں پکڑے رائفلوں والے ہوں تو آٹومیٹکلی باقی شادی ڈسٹرب ہو جاتی ہے. تو وہ تو اس معاملے میں اتنا کلیئر تھا کہ وہ شادی کو بھی ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا. یہ اس کا وہ مائنڈ تھا جو کہتا تھا کہ میں صلح چاہتا ہوں، امن چاہتا ہوں، مجھے بدماش کے ہلوانا اچھا نہیں لگتا ہے، اس لیے وہ رائفل نہیں رکھتا تھا. اسی بات کی تیفی بٹ نے اپنے ویڈیو بیان میں بھی توثیق کی کہ وہ جو فائرنگ والا واقعہ تھا، ہم SP سٹی کے پاس بیٹھے تھے، وہ 40 لوگ آئے، قرآن پاک پر انہوں نے حلف دیا کہ ہم نے وہ فائرنگ نہیں کی. بالکل. آپ دیکھیں مطلب آپ مجھ سے زیادہ تو اس معاملے میں آپ انفارمیٹک ہیں. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ دیکھیں کورٹ، قانون، اور اس کے اندر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے رانا صاحب ایویڈنس. اور چاہے وہ تیفی بٹ ہو، چاہے وہ گوگی بٹ ہو، چاہے وہ احسن شاہ ہو، پولیس کے پاس ایویڈنس ہوگا، پولیس ایویڈنس وہاں پر پیش کرے گی. دیکھیں وٹنسز جو ہوتے ہیں نا، وٹنسز پہ پھر میں نے آپ کو بتایا کہ وہ جرا میں ادھر ادھر ہو جاتے ہیں، لیکن جو ایویڈنس ہے نا، یہ بڑی سالڈ ایویڈنس، بڑی خطرناک چیز ہوتی ہے. جو آپ نہیں بھی مان رہے تو آپ کو کہے گی بھائی آپ کی لوکیشن چیک کرو، آپ کا یہ دیکھو، آپ کے خلاف جا رہا ہے، آپ کی یہ ریکارڈنگ ہے. اب احسن شاہ کے بارے میں تو وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا، یا اس کی فیملی بالاج کی سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ یار صبح شام ساتھ بیٹھنا اٹھنا، جس کی سپورٹ کے لیے سارا کچھ مطلب وہ بالاج کرتا تھا، کہ وہی خلاف ہو جائے گا. لیکن اس کے جو دوسرے 2 بھائی ہیں، امیر موصف اور امیر فتح، اور جو اس کے دادا ہیں حاجی سلطان محمود اور بچو پہلوان، وہ احسن شاہ پر اعتراض بھی کرتے تھے، کیونکہ کچھ لوگوں نے ان کو بتایا کہ یہ لڑکیوں کا دھندا کرتا ہے اور تمہارے نام کے ساتھ یہ دیہڑیاں بھی لگاتا ہے، اس سے ہماری ریپیوٹ خراب ہوتی ہے. اس کے باوجود اس نے احسن کو ساتھ لگایا، اور احسن نے کتنا گھنونا کام کیا کہ دوستی کے نام پر دبا لگا دیا. ایسے ہی ہے بالکل. اور پھر میرے پاس بھی یہی اطلاع تھی کہ اس کی فیملی کے لوگ بالاج کی اس کو اس چیز سے سمجھاتے تھے کہ احسن سے دور رہے. لیکن بہرحال اب کیا کر سکتے ہیں جی، اللہ تعالیٰ اس کو مغفرت کرے. اور مطلب اچھا ایک بڑا نقصان ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ نہ صرف کچھ ٹرانسپورٹ کے اندر بلکہ پاکستان کے اندر بھی ایک بڑا نقصان ہوا ہے. اور پھر وہی بات کہ کس طرف ہم لوگ لے کے جا رہے ہیں معاشرے کو، کس طرف. اس کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں